असाबकुम मिन मुसीबतिन, और जो भी मुसीबत तुम्हें पहुंचती है, जो भी मुसीबत तुम्हें पहुंचती है, फबिमा कसबत ऐदीकुम, तो ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई होती है। देखा आपने, जो भी मुसीबत पहुंचेगी, तकलीफ पहुंचेगी, हमारे हाथों की वजह से, ये बता दिया कुरान ने। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत करते हुए इरशाद फरमाया कि आदमी के पैर में कांटा भी अगर चुभता है तो किसी उसकी गलती की वजह से चुभता है, कोई गलती हुई है जिसका खमियाजा उसने भुगता है, कोई कसूर हुआ है जिसकी उसे सज़ा मिली है। तो ये हमारे साथ आम मामला है। तो और बल्कि अल्लाह ने फिर इन मुसीबतों को, इन तकलीफ़ों को हमारे लिए इस एतबार से रहमत बना दिया है कि अगर हम सब्र कर लें और ये समझें कि हमारे कसूर जो हैं उनकी हमें सज़ा मिल रही है, हम शिकवा ना करें और मुआफ़ी मांगें, तौबा करें, अल्लाह ताला की बारगाह में गिड़गिड़ाएं और इस पे सब्र से काम लें, उससे जज़ा फ़ज़ा और शिकवा शिकायत ना करें, तो हदीस पाक में आया कि ये मुसीबतें जितनी बढ़ती जाएंगी उतने कसूर मुआफ़ होते चले जाएंगे, उतना ही इंसान पाक होता चला जाएगा। जितनी मुसीबतें बढ़ती जाएंगी इंसान पाक हो रहा, गोया ये इंसान को धो रही है, उसे पाक कर रही है। जब अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमाई कि तुम में से जो भी बुराई करेगा वो उसका बदला पाएगा, वमन यामल सूअ युज्ज़ा बिह, जो भी बुराई करेगा उसका बदला पाएगा। सहाबा किराम डर गए, वो परेशान हो गए, उन पे खौफ बहुत ज़्यादा मुसल्लत होता था, क्योंकि अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे सबसे पहले वही थे। चुनांचे वो डर गए, या रसूलल्लाह हमारा क्या बनेगा। अब देखिए, हालांकि वो किस माहौल में रहते थे, दुनिया के सबसे बेहतरीन ज़माने में रहते हैं, सबसे बड़ी हस्ती के पास है, लेकिन उम्मीदों के साथ साथ खौफ भी था। ये कैफियत होनी चाहिए। इंसान जितना खुदा के करीब है उतना उसको अल्लाह के अजाब से डरना भी चाहिए, अपनी वजह से, अपने अमाल की वजह से। तो अब वो तो बड़े पारसा लोग हैं, मगर बंदगी का तकाजा, डर खौफ पैदा हुआ कि या रसूलल्लाह हमारा क्या बनेगा। अल्लाह ने फरमाया कि कोई एक भी बुराई अगर करोगे तो उसकी सज़ा पाओगे। तो हम में से कौन ऐसा है जिससे बुराई नहीं हो जाती, जिससे कोई गलती नहीं हो जाती। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ढारस बंधाई और फरमाया कि ऐ मेरे असहाब, क्या तुम्हारे पैर में कभी कांटा नहीं चुभता, क्या तुम्हें कभी कोई सदमा नहीं पहुंचता, क्या तुम्हें कोई तकलीफ़ कभी नहीं पहुंचती। उन्होंने कहा या रसूल ये तो होता रहता है। फरमाया बस जो बुराइयां हो जाती हैं, ख़ताएँ, लग़ज़िशें, ये चीज़ें जब आती हैं ना, तकलीफ़ें, तो ये तकलीफ़ें उन बुराइयों का कफ़ारा बन जाती हैं। इसलिए इसमें मायूस होने वाली बात नहीं है। इस तरह न घबराओ कि तुम जैसे पकड़े ही जाओगे। अल्लाह की रहमत से भी उम्मीद रखो कि ये जो बुराइयाँ, ये ख़ताएँ, लग़ज़िशें, चाहे दानिस्ता या ना दानिस्ता इंसान से सरज़द हो जाती हैं, तो अल्लाह ताला जब मसाइब भेजता है और बंदा उस पर सब्र करता है तो बुराइयों का कफ़ारा बनती हैं और बहुत सी गलतियाँ इंसान की मुआफ़ हो जाती हैं। मगर हमारा मामला यह है कि हम कसूर भी करना चाहते हैं, हम गफलत में भी रहना चाहते हैं, अपनी जैसी अपने तय ज़िंदगी भी गुजारना चाहते हैं और मसाइब से भी घबराते हैं। उस पर भी शिकायत हमारी ज़ुबानों पे हर वक्त रहती है। और हमें मसाइब नहीं चाहिए, हमें ज़िंदगी भी आरामदेह चाहिए। और अगर तकलीफ़ आ जाए तो हाय हाय शुरू, और फिर अल्लाह से पूछने लगते हैं कि क्यों ऐसा कर दिया, मेरे साथ क्यों कर दिया, ऐ अल्लाह मैंने क्या कसूर किया। यानी हमारी हालत ये है कि हम ये भी कहते हैं कि हमने ऐसा क्या कसूर कर दिया। तो ये आम लोगों की बातें आप सुनते रहते होंगे, हमारे अंदर ये एहसास, ये बिल्कुल बंदगी के ख़िलाफ़ है ये मामला। हमें चाहिए कि इन मसाइब को यही समझा करें कि हमारे किसी कसूर की वजह से है। और रह गया ये मामला कि अल्लाह के नेक बंदों पर जो मसाइब आते हैं, अंबिया किराम हैं मिसाल के तौर पर, वो तो बिल्कुल मासूम और औलिया किराम महफूज होते हैं, उन पे जो मसाइब आते हैं तो याद रखिएगा कि वो उनके गुनाहों की वजह से नहीं, उनके गुनाह होते ही नहीं हैं। वो तो बादशाह लोग हैं, तो नेक बरगुज़ीदा लोग हैं, वो गुनाहों में कहाँ मुलव्वस से मुब्तला होते हैं। उन पे जो मसाइब आते हैं तो वो उनके लिए हक़ में रहमत इस तरह होते हैं कि अल्लाह उसकी वजह से उनके दर्जात बुलंद फरमा देता है।
اور وہ مصائب ان کے لیے رحمت ہوتے ہیں، وہ اس کو اسی طرح دیکھتے ہیں، وہ مصائب کو کانٹوں کی ایک باڑ نہیں سمجھتے بلکہ پھولوں کی سیج کی طرح دیکھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں یہ ہمارے لیے اللہ کی طرف سے تحفہ آیا ہے، اللہ نے ہمیں یاد رکھا ہوا ہے اپنے یہاں، اور ہمارے اوپر یہ مصائب بھیج رہا ہے تاکہ ہمارے درجے بلند فرمائے۔ حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ مجھے ایلام محبوب میں زیادہ مزہ آتا ہے بنسبت انعام محبوب کے، یعنی اللہ جب مجھ پر کوئی تکلیف یا مصیبت نازل فرماتا ہے جس کو ایلام کہتے ہیں تو یہ مجھے زیادہ مزہ دیتی ہے بنسبت اس کے کہ جب مجھ پہ انعام فرماتا ہے۔ یہ دیکھیے ان کی سوچ، ان کی اپروچ، ان کا انداز یہ ہے سمجھنے کا۔ یہی باتیں پیچھے بزرگوں نے بھی کی ہیں، حضرت خواجہ شبلی رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی طرح اللہ کی بارگاہ میں مناجات پیش کرتے تھے اور کہتے تھے اے بار الہ، ساری دنیا تجھ سے اس لیے محبت کرتی ہے کہ تو ان کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے اور اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے، اور میں تجھ سے اس لیے محبت کرتا ہوں کہ تو مجھے آزماتا ہے، مجھ پر تکلیفیں بھیجتا ہے، کبھی بیمار کر دیتا ہے، کبھی مجھ پر کوئی آزمائش ڈال دیتا ہے، کبھی کوئی مصیبت آ جاتی ہے، تو یہ مصیبتیں مجھ پر تیری طرف سے آتی رہتی ہیں تو میرے اندر تیری محبت کا جذبہ بڑھتا رہتا ہے۔ دیکھیے اب زاویہ نگاہ دیکھیں، انداز نظر دیکھیں، تو یہ ان کا انداز نظر، اور اس لیے ان کے حق میں یہ آلام اور مصائب ان کے حق میں نعمت ہیں، ان کے گناہوں کی سزا نہیں ہے یہ کوئی۔ ہاں ہمارے لیے البتہ یہ چیز ہے کہ ہمیں اپنے طور پہ یہ سمجھنا چاہیے اپنے لیے کہ ہمارے ساتھ بہت سے گناہ، زیادتیاں ہیں، خامیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، اب کوئی مصیبت اگر آ گئی ہے تو کفارہ بن جائے، کفارہ بنانا ہمارا کام ہے۔ اگر صبر کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں تو انشاءاللہ کفارہ بنتی ہیں مصیبتیں، گھبرانا نہیں چاہیے۔ اور بہت اس کی فضیلت بیان کی ہے بیماریوں تکلیفوں کی حدیثوں میں، اگر ہم وہ چیپٹر پڑھیں نا حدیث میں تو ہم اپنی تکلیفیں بھول جائیں گے۔ جی ہاں، فرمایا مومن کو تو اللہ تعالیٰ اس طرح رکھتا ہے، گزارتا ہے تکلیفوں سے، مومن کو اللہ تعالیٰ تکلیفوں سے گزارتا رہتا ہے تاکہ مومن توبہ کرے، بار بار اسے یاد آتا رہے اور وہ اپنے گناہوں سے بچتا رہے، تو یہ مومن کے لیے ایک نعمت ہوتی ہے۔ اور جو منافق ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کبھی ایسا معاملہ فرماتا ہے کہ اس کو کبھی کسی تکلیف پہ نہیں ڈالتا اور وہ بغیر بیماری اور تکلیف کے ایک ہی جیسی زندگی کے ساتھ گزرتا چلا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں جس کے ساتھ بھی ایسا وہ منافق ہے، لیکن منافق کا ایک حال بتایا کہ منافقوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے۔ ایک شخص آیا کہنے لگا یا رسول اللہ مجھے یہ بیماریاں کیا ہوتی ہیں، محض الاسقام، بیماریاں کیا ہوتی ہیں، مجھے تو کوئی بیماری نہیں اور میں نے تو کبھی کوئی بیماری نہیں دیکھی۔ آپ نے فرمایا کھڑا ہو جا، تو منافق ہے، کھڑا ہو جا، تو منافق ہے۔ تو یہ بیماریاں جو ہیں مومن کے لیے ایک تحفہ ہیں، نعمت ہے، رحمت ہے۔ انسان بچنے کی کوشش ضرور کرتا ہے، کرنا چاہیے، وہ الگ بات ہے، لیکن آپ مایوس نہ ہوں، گھبرائیں نہیں، اور ان کے ساتھ چلنا بھی سیکھیں۔ یہ بڑا اچھا اینگل ہے ان کے ساتھ زندہ رہنے کا، جینے کا، اس کے علاوہ کوئی اور اس سے بہتر کوئی اینگل نہیں دے سکتا آپ کو، یہ ہمارا دین ہمیں دے سکتا۔ بیماریوں کے ساتھ کیسے سروائیو کرنا ہے اور ان کے ساتھ کیسے خوش رہنا ہے، یہ اللہ والوں سے سیکھیں جنہوں نے زاویہ ہی بدل دیا کہ بیماری کو عین رحمت اور قرب کا ذریعہ بنا لیا، اس کے مقابلے میں نعمت کم اور زحمت زیادہ ہو گئی، زحمت زیادہ ان کے لیے گویا باعث تسکین ہو گئی، تو زاویہ بدل گیا نگاہ کا۔ بس زاویہ نگاہ کی بات ہے، زاویہ ٹھیک ہو اور دیکھنے کا انداز مثبت ہو اور انسان پازیٹیو رہے تو کوئی چیز ہراساں نہیں کر سکتی، انسان کوئی چیز ہراساں نہیں کر، انسان جی سکتا ہے، جی کر آگے بڑھ سکتا ہے اور دنیا میں بہت کچھ کر کے جا سکتا ہے۔